बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलमी की घटिया सोच और घटिया जहनीत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इंजीनियर अपने साथ पेश आने वाली छोटी छोटी बातों को भी ज़बरदस्ती करामत कहने की कोशिश करते हैं, जबकि दूसरी तरफ सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के साथ पेश आने वाले बड़े बड़े वाक़यात को भी करामत कहने से हिचकिचाता है और जल्दी से करामत मानने के लिए तैयार नहीं होता। मसलन खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़हर पीने का वाक़या कुतुब हदीस में मौजूद है। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा, फ़ज़ाइल सहाबा, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की उसमें भी और भी कई सारी किताबों के अंदर ये वाक़या मौजूद है। लेकिन इंजीनियर ने इस वाक़या को करामत मानने से इनकार किया, जबकि अल्लामा ज़हाबी रहमतुल्लाह अलैह सियर अलामिन नुबला में अल्लाह की कसम खाकर इसको करामत करार देते हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फ़तहुल बारी में इसको करामत तस्लीम किया और भी बड़े बड़े उलमा ने, लेकिन इंजीनियर इसको करामत मानने के लिए तैयार नहीं। इंजीनियर ने जहाँ इस पर और एतराज़ात किए, एक एतराज़ ये किया कि ये जो किताबें हैं मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा, फ़ज़ाइल सहाबा और इसी तरह दीगर किताबें, वो कुतुब सित्ता के अलावा हैं, और कहने लगा कि इसीलिए तो ये किताबें बाहर बैठी हुई हैं, इनको कुतुब सित्ता में जगह नहीं मिली। ये जो दर्जन किताबें, इनमें से एक किताब भी नहीं है जो कुतुब सित्ता में आती हो। इसी वजह से ये किताबें बाहर बैठी हुई है ना। अगर इनकी ये हैसियत होती तो मेन किताबों में इन्होंने अपनी जगह बनाई हुई होती। ये दर हकीकत एक धोखा है, क्योंकि कुतुब सित्ता के अंदर किसी हदीस का ना होना ये उसके गैर मोतबर या ज़ईफ़ होने की दलील नहीं है। इसलिए इंजीनियर की ये बात बिल्कुल गलत है। लेकिन खैर, हम इंजीनियर के इसी उसूल के मुताबिक इंजीनियर से बात कर लेते हैं। एक वाक़या कुतुब सित्ता के अंदर आ गया और फिर कुतुब सित्ता के अंदर भी सही बुखारी के अंदर आ गया, और सही बुखारी में भी कई जगह ये वाक़या मौजूद है। अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक लश्कर के अमीर थे। 300 तादाद थी उस लश्कर की, और सफ़र कर रहे थे और खाने पीने का सामान ख़त्म हो गया। थोड़ा बहुत जो बचा कुचा था वो उन्होंने जमा करवाया और रोज़ाना थोड़ा थोड़ा तकसीम करते। आखिर में एक एक खजूर भी एक एक सहाबी को मिलती थी। फिर वो एक खजूर भी मिलना ख़त्म हो गई और भूख से निढाल हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की गैबी नुसरत और तायीद हुई। समंदर ने एक बहुत बड़ी मछली उगली, इतनी बड़ी मछली कि 300 सहाबा ने 15 दिन और एक रिवायत के मुताबिक 18 दिन उस मछली को खाया, मुसलसल खाया, और मछली का गोश्त फिर भी बच गया। और मछली की जो पसली थी वो इतनी ऊंची थी, जब एक पसली को खड़ा किया गया और उसके नीचे से ऊंट पर सवार एक आदमी गुज़रा, लेकिन उस ऊंट सवार का जो सर था वो मछली की पसली को ना लगा। इसका मतलब ये है कि मछली की वो पसली उससे भी ऊंची थी, और ये इंजीनियर ने भी माना है कि 10-12 फुट तो ऊंची होगी। जिस मछली की पसली की ऊंचाई 10-12 फुट थी, अंदाज़ा लगाएं उस मछली का वज़न कितना होगा और वो कितनी बड़ी मछली होगी। अब ये वाक़या तो सही बुखारी में कई जगह मौजूद है। इंजीनियर ने वहाँ तो ये कहकर धोखा दे दिया कि जी वो किताबें तो बाहर बैठी हुई हैं कुतुब सित्ता से। ये तो कुतुब सित्ता की सरदार है सही बुखारी, और इसके अंदर भी कई जगह ये वाक़या आ गया। लेकिन इंजीनियर की ज़हनीत इसको करामत मानने के लिए तैयार नहीं थी। तो इंजीनियर ने क्या किया, यहाँ दो एहतिमाल पैदा कर दिए। कहते हैं कि ये मोजज़ा भी हो सकता है और समंदर का नेचुरल प्रोसेस भी हो सकता है, यानी एक समंदर का जो रूटीन का अमल है, तभी अमल है, वो भी हो सकता है। फिर इंजीनियर कहता है कि ये समंदर कभी कभी इस तरह की बड़ी बड़ी मछलियाँ उगलता रहता है, ये समंदर का एक रूटीन का अमल है कि कभी कभी ऐसा करता रहता है। ये एहतिमाल भी पैदा कर दिया, और साथ ही ये कहा कि जी मौजज़ा भी हो सकता है। बुज़ुर्गों ने चूँकि करामत कहा है, चलो इसको करामत मान ही लेते हैं। वो मुर्जाना तौर पे भी हो सकती है और एक नेचुरल प्रोसेस भी हो सकता है। वैसे भी कभी कभार वो समुद्र उगल देता है मछलियां इस तरह की, लेकिन चूंकि बुजुर्गों की बात है हम इसे करामत ही मान लेते हैं। इसका मतलब ये है कि इस वाक़या को भी इंजीनियर खुशी से करामत मानने के लिए तैयार नहीं, बल्कि इसमें दो एहतिमाल पैदा कर दिए कि ये करामत भी हो सकती है और समंदर का एक रूटीन का अमल और तभी अमल भी हो सकते हैं। हालांकि इंजीनियर ने जो बात की है वो बिल्कुल बेहकीकत है। इंजीनियर ने कहा कि समंदर इतनी बड़ी बड़ी मछलियाँ कभी कभी उगलता रहता है और ये उसका रूटीन का अमल है। हम अपने पाकिस्तान की मिसाल ले लेते हैं। कराची समंदर के किनारे पर वाक़ है। इंजीनियर साहब से हमारा सवाल है
کہ کوئی صرف ایک ثبوت دے دیں کہ اس سمندر نے کبھی اتنی بڑی مچھلی اگلی ہو. اگر آپ ثبوت دے دیں پھر تو آپ کی بات مانی جا سکتی ہے کہ یہ سمندر کا ایک روٹین کا عمل ہے، کبھی کبھی ایسا کرتا ہے. اگر آپ یہ ثابت نہ کر سکیں تو پھر یہ بات واضح ہوگی کہ آپ کی یہ بات بے بنیاد ہے، اور آپ نے شک پیدا کرنے کے لیے یہ احتمال نکالا تاکہ اس کو جلدی سے کرامت نہ مانا جائے. ایک طرف تو انجینئر کی یہ ذہنیت ہے کہ اتنے بڑے بڑے واقعات اگر کتب ستہ کے علاوہ ہوتے ہیں تو پھر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ جی یہ تو کتابیں باہر بیٹھی ہوئی ہیں، اور اگر کتب ستہ میں آ جاتا ہے، صحیح بخاری میں آ جاتا ہے، پھر انجینئر یہ احتمال نکال لیتا ہے کہ یہ تو ایک طبی چیز ہے، یعنی جلدی سے اور خوشی سے اس کو کرامت ماننے کے لیے تیار نہیں. دوسری طرف اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو زبردستی کرامت کہنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کی دو مثالیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک دفعہ انجینئر نے کوئی آیت پڑھی اور قرآن کریم کھول کر اس نے وہ آیت پڑھنا چاہی، اتفاقاً وہی صفحہ نکل آیا. انجینئر خوشی سے پھولا نہیں سما رہا تھا، اور انجینئر کہہ رہا تھا کہ یہ میری کرامت ہے، دیکھو یہ جائز کرامات ہیں، بار بار اس کو کرامت قرار دے رہا ہے. وہ آیت قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ کی ہے، آیت نمبر 62. اب یہ دیکھیں، یہ ہوتی ہے کرامت. میں نے کوئی نشان نہیں لگایا ہوا تھا، ڈائریکٹ میں نے کھولی ہے تو وہی آیت کھل گئی ہے. اس کو کہتے ہیں کرامت. یہ جائز کرامت جو ہم جس کو کرامت مانتے ہیں. حالانکہ یہاں بھی تو انجینئر کہہ سکتا تھا کہ یہ اتفاق ہے، کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے، لیکن خود کہہ رہا ہے کہ جی یہ میری کرامت ہے اور یہ جائز کرامت ہے. جبکہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اولیاء جن سے کرامات کا ظہور ہوتا تھا، کم از کم ہمارے سامنے ایسی کوئی مثال نہیں ہے کہ کسی صحابی نے یا کسی ولی نے جس سے کرامت ظاہر ہوئی ہو اس نے خود کہا ہو کہ جی دیکھو مجھ سے یہ کرامت ظاہر ہو گئی. ان کا یہ معمول نہیں ملتا، اور انجینئر نے اپنی ذات کے متعلق چھوٹی سی بات کو بنیاد بنا کر کرامت کا دعویٰ کر دیا. دوسری مثال، ایک امام کا تذکرہ انجینئر نے کیا کہ ایک امام تھا، وہ قرآن کریم کی تلاوت صبح کی نماز میں کرتا تھا، اور جس آیت پر مضمون مکمل ہوتا تھا اس سے ایک آیت پہلے وہ رکوع میں چلا جاتا تھا، جبکہ اس کو چاہیے تھا کہ جس آیت پر مضمون مکمل ہو رہا ہے رکوع اسی آیت پر کرے. تو انجینئر کہتا ہے کہ جی ایک دن میں نے ارادہ کیا کہ امام کو یہ بات کروں. اگلے دن امام نے اسی آیت پر رکوع کیا جہاں مضمون مکمل ہو رہا تھا، اس کے بعد امام اسی آیت پر ہی رکوع کرتا تھا. تو انجینئر یہ بات سنا کر کہتا ہے کہ یہ میری کرامت ہے، یعنی میں نے ارادہ کیا اور اس ارادے کا اثر امام پر پڑ گیا، جبکہ میں نے امام کو کوئی بات کی نہیں تھی، صرف انجینئر نے ارادہ کیا اور اس پر اثر پڑ گیا. ٹھیک ہے، میں نے ایک دن ارادہ کیا، میں اس کو کہوں گی یار یہ ایک آیت ساتھ آگے پڑھ لو، الا الذین تابوا بھی ہے، وہ اللہ کی طرف سے کرامت ہوئی کہ اس دن اس نے وہ پوری پڑھی، اس کے بعد سے ابھی تک وہ پوری پڑھ رہا ہے. یہاں انجینئر یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ یہ اتفاق تھا، میں نے ارادہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں بات ڈال دی، یا کسی اور نے متوجہ کر دیا، یا امام کو خود کو کسی طریقے سے توجہ ہو گئی. انجینئر نے یہاں یہ بات نہیں کی، احتمالات نہیں نکالے. انجینئر نے کہا یہ تو کرامت ہے. اندازہ کریں انجینئر کی ذہنیت کا کہ اپنے ساتھ پیش آنے والے چھوٹے چھوٹے واقعات کو شد و مد سے کرامت کہنے کی کوشش کرتا ہے، اور وہاں کوئی احتمالات پیدا نہیں کرتا. اور دوسری طرف صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ پیش آنے والے بڑے بڑے واقعات جو بالکل صحیح سند سے صحیح بخاری میں موجود ہیں، وہاں انجینئر نے احتمال پیدا کر کے لوگوں کو شک میں ڈال دیا کہ پتہ نہیں کرامت ہے بھی صحیح یا سمندر کا روٹین کا عمل تھا. اس ایک نمونے سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انجینئر کی ذہنیت کیا ہے، کتنی گندی سوچ کا مالک ہے. اللہ رب العزت انجینئر کو ہدایت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.